बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान, हिंदुस्तान और दुनिया में जहाँ जहाँ भी उर्दू बोलने और समझने वाले मौजूद हैं, उन सब की खिदमत में मेरा सलाम व आदाब। आज चंद गज़लों के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। उम्मीद है आपको पसंद आएंगी। एक गज़ल से शुरू करते हैं। शेर देखिएगा कि तो फिर वो इश्क ये नक़्दो नज़र बराए फ़रोख्त, सुखन बराए हुनर है, हुनर बराए फ़रोख्त, परिंदे लड़ ही पड़े जायदाद पर आखिर, शजर पे लिखा हुआ है शजर बराए फ़रोख्त। मैं पहले कूफा गया, उसके बाद मिस्र गया, इधर बराए शहादत उधर बराए फ़रोख्त। मैं काफ़िले से बिछड़ कर भला कहाँ जाऊं, सजाए बैठा हूँ ज़ादे सफ़र बराए फ़रोख्त। अयां किया है तेरा राज फ़ी सबीलिल्लाह, खबर न थी कि है ये भी खबर बराए फ़रोख्त। और ज़रा ये दूसरा मिसरा दुरुस्त फरमाएं, मेरे मकान पे लिखा है घर बराए फ़रोख्त। शुक्रिया। एक और गज़ल के चंद अशार देखिएगा कि जो ये कहते हैं कोई पेशे नज़र है ही नहीं, कौन सी ज़ात के मुनकिर हैं अगर है ही नहीं। फिर जो इस शहर में आना हो तो मिलना मुझसे, घर का आसान पता ये है कि घर है ही नहीं। बेइरादा ही तेरे पास चला आया हूँ, काम कुछ हो तो कहूँ तुझसे मगर है ही नहीं। इसलिए हमको नहीं ख्वाहिशे हूराने बहिश्त, एक चेहरा जो इधर है वो उधर है ही नहीं। लफ्ज़ से लफ्ज़ मुझे जोड़ना पड़ता है मियाँ, मेरी किस्मत में कोई मिसराए तर है ही नहीं। और छुप के करता है कोई मेरी वरक गर्दानी, मैंने रखा था जहां मोर का पर है ही नहीं। एक गज़ल के चंद अशार और देखिएगा कि मुझे रोना नहीं, आवाज़ भी भारी नहीं करनी, मोहब्बत की कहानी में अदाकारी नहीं करनी। हमारा दिल ज़रा उकता गया था घर में रह रहकर, यूं ही बाजार आए हैं ख़रीदारी नहीं करनी। तहम्मुल ए मोहब्बत हिज्र पथरीला इलाका है, तुझे इस रास्ते पर तेज़ रफ्तारी नहीं करनी। हवा के खौफ से लिपटा हुआ हूँ खुश्क टहनी से, कहीं जाना नहीं जाने की तैयारी नहीं करनी। गज़ल को कम निगाहों की पहुँच से दूर रखता हूँ, मुझे बंजर दिमागों में शजरकारी नहीं करनी। और वसीयत की थी मुझको कैस ने सहरा के बारे में, ये मेरा घर है इसकी चार दीवारी नहीं करनी। शुक्रिया। एक गज़ल की चंद अशार और देखिएगा कि लोग जब ज़ौम के जंजाल में आ जाते हैं, औज अफलाक से पाताल में आ जाते हैं, तो भी ए ज़िंदगी क्या याद करेगी हमको, आज खुद चल के तेरे जाल में आ जाते हैं। ज़ेरे अंगुश्त किसी हर्फ का आना जैसे, शेर कुछ यूं भी मेरी फाल में आ जाते हैं। तू भी सादा है कभी चाल बदलता ही नहीं, हम भी सादा हैं उसी चाल में आ जाते हैं। ए अजल अपने उसूलों के फसाने न सुना, जिनको आना हो वो हर हाल में आ जाते हैं। और जितने गम पाले हैं ए दामने दुनिया तूने, इतने गम तो मेरे रूमाल में आ जाते हैं। और ऐसे नाकर्दा गुनाहों का बुरा हो अफजल, जो मेरे नामाए आमाल में आ जाते हैं। एक गज़ल के चंद अशार और देखिएगा जनाब के तभी तो
میں محبت کا حوالاتی نہیں ہوتا، تبھی تو میں محبت کا حوالاتی نہیں ہوتا، یہاں اپنے سوا کوئی ملاقاتی نہیں ہوتا۔ اور اب اس بات پر بھی مجھ سے میرے یار الجھتے ہیں کہ میں ہر بات سن لیتا ہوں، جذباتی نہیں ہوتا، اور گرفتار وفا رونے کا کوئی ایک موسم رکھ، جو نالا روز بہ نکلے وہ برساتی نہیں ہوتا۔ تجھے دل میں جگہ دی تھی، نظر سے دور کیا کرتے، جو مرکز میں ٹھہر جائے مضافاتی نہیں ہوتا۔ اور بچھڑنے کا ارادہ ہے تو مجھ سے مشورہ کر لو، محبت میں کوئی بھی فیصلہ ذاتی نہیں ہوتا۔ ایک غزل کے چند اشعار اور دیکھیے گا کہ ختم ہوئی آخر بے خوابی دریا میں، ختم ہوئی آخر بے خوابی دریا میں، ڈوب گئی ہے ایک مرغابی دریا میں، اور اب کے جس وحشت میں گھر کو چھوڑا ہے، جی کرتا ہے پھینک دوں چابی دریا میں۔ اور ایک دن میں جذبات کی رو میں بہہ نکلا، پھول بہائے چند گلابی دریا میں، اور اپنے کنارے خود ہی کاٹنے لگتا ہے، پڑ جاتی ہے روز خرابی دریا میں، اور میں تو کب سے اس کو آگ لگا دیتا، لیکن کچھ مخلوق ہے آبی دریا میں، اور میں تو یہاں روزانہ آتا جاتا ہوں، میں جو یہاں روزانہ آتا جاتا ہوں، پنہا ہے میری سیرابی دریا میں۔ صاحبان ایک غزل کے اور شعر دیکھ لیجئے کہ نہیں تھا دھیان کوئی توڑتے ہوئے سگریٹ، میں تجھ کو بھول گیا چھوڑتے ہوئے سگریٹ، اور مشابہ کتنے ہیں ہم سوختہ جبینوں سے، کسی ستون سے سر پھوڑتے ہوئے سگریٹ، کل ایک ملنگ کو کوڑے کے ڈھیر پر لا کر نشے نے توڑ دیا جوڑتے ہوئے سگریٹ، تو یوں ہوا کہ پریشانیوں میں پینے لگے، غم حیات سے منہ موڑتے ہوئے سگریٹ، اور ہمارے سانس بھی لے کر نہ بچ سکے افضل، یہ راختان میں دم توڑتے ہوئے سگریٹ۔ ایک غزل کے چند اشعار اور دیکھیے گا کہ راہ بھولا ہوں مگر یہ میری خامی تو نہیں، میں کہیں اور سے آیا ہوں مقامی تو نہیں، اور اونچا لہجہ ہے فقط زور دلائل کے لیے، یہ میری جان میری تلخ کلامی تو نہیں، اور ان درختوں کو دعا دو کہ جو رستے میں نہ تھے، جلدی آنے کا سبب تیز خرامی تو نہیں، اور تیری مسند پہ کوئی اور نہیں آ سکتا، یہ میرا دل ہے کوئی خالی اسامی تو نہیں، میں ہمہ وقت محبت میں پڑا رہتا تھا، پھر کسی دوست سے پوچھا یہ غلامی تو نہیں، اور برتری اتنی بھی اپنی نہ جتا اے میرے عشق، تو ندیم و ذکی و کاشف و کامی تو نہیں۔ شکریہ۔ ایک غزل اور سامنے آ گئی، اس کے بھی چند اشعار دیکھ لیجئے کہ ہمارے خون کے پیاس سے پشیمانی سے مر جائیں، اگر ہم ایک دن اپنی ہی نادانی سے مر جائیں، اور اذیت سے جنم لیتی سہولت راس آتی ہے، کوئی ایسی پڑے مشکل کہ آسانی سے مر جائیں، اگر وحشت کا یہ عالم رہا تو عین ممکن ہے، سکون سے جیتے جیتے بھی پریشانی سے مر جائیں، اور بنا رکھی ہیں دیواروں پہ تصویریں پرندوں کی، وگرنہ ہم تو اپنے گھر کی ویرانی سے مر جائیں، اور کہیں ایسا نہ ہو یا رب کہ یہ ترسے ہوئے عابد تیری جنت میں اشیاء کی فراوانی سے مر جائیں۔ جی صاحبان، آخر میں ایک غزل اور اس کے بعد آپ کے سماعتوں کی زحمت تمام۔ 4-5 اشعار دیکھیے گا کہ یہ محبت ہے بند غار میاں،
हो रहे हो कहाँ फरार मियाँ, और कोई गम गुदगुदा रहा है क्या, कोई गम गुदगुदा रहा है क्या, हंस रहे हो जो बार बार मियाँ, हंस रहे हो जो बार बार मियाँ, और किसी गिनती में हम नहीं आते, कीजिए खुद को क्या शुमार मियाँ, और बर्ग होकर भी इतनी खुशफहमी, क्या दरख्तों का एतबार मियाँ, और अपनी बारी भी आ ही जाएगी, तोड़नी किस लिए कतार मियाँ, और अब जो पत्थर है आदमी था कभी, इसको कहते हैं इंतज़ार मियाँ। ख़वातीन हज़रात, आप सबकी समाअतों का बेहद शुक्रिया। उम्मीद है कि आपको मेरी शायरी पसंद आई होगी। इसी कलाम के साथ आपसे अगले वक्त तक के लिए इजाज़त। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।